अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान MJ TV। आज हम बात करेंगे बैरिया टाउन के उन मुकदमात की जो 18 तारीख को चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में ये केस कई सालों की ताख़ीर के बाद लग रहा है और बैरिया टाउन का ये मामला उस वक्त उठा जब कराची में मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़मीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत ने औने पौने दामों बैरिया टाउन को फ़रोख्त कर दिए और बल्कि एक ऐसी ज़मीन के साथ तबादला किया कि जो ज़मीन बहुत महंगी थी और अपनी मलीड डेवलपमेंट की अथॉरिटी की जो ज़मीन थी वो बहुत महंगी थी और बैरिया टाउन की एक दूसरी ज़मीन जो कि उसकी इतनी कीमत नहीं थी उसके साथ ये ज़मीन तबादला की गई। बाद में ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आया तो सुप्रीम कोर्ट में फिर बाकायदा बैरिया टाउन को तलब किया गया और ये इंकशाफ हुआ कि उस ज़मीन की कीमत अरबों रुपयों की जो ज़मीन थी, जो मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़मीन थी, उसकी बहुत कम कीमत लगाई गई और मामला जहाँ तक पहुँच गए कि सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक बोली के ज़रिए 460 अरब रुपए की वो कीमत मुकर्रर की और बैरिया टाउन को 7 साल के अंदर किस्तों में ये कीमत अदा करने का हुक्म दिया। यही वो मामला है कि जिसमें मलिक रियाज या बैरिया टाउन की तरफ से तकरीबन 50 अरब रुपए से ज़ायद की एक ऐसी रकम भी सुप्रीम कोर्ट को किस्त की शक्ल में अदा की गई जो रकम हुकूमती ख़जाने में बरतानवी हुकूमत की तरफ से आनी थी। नेशनल क्राइम एजेंसी जो बरतानिया का इदारा है उसने ये रकम बैरिया टाउन के जो सरबराह हैं मलिक रियाज उनके अकाउंट से वसूल की और इस रकम को मनी लॉन्ड्रिंग का नतीजा करार देते हुए उसको ज़ब्त कर लिया और बाद में हुकूमत पाकिस्तान के हवाले किया। हुकूमत पाकिस्तान ने 190 मिलियन पाउंड की वो रकम बजाय इसके कि सरकारी ख़जाने में जमा कराते वो रकम मलिक रियाज के बिहाफ पे मलिक रियाज की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी के केस में जो हर्जाना था, जो कीमत मुकर्रर हुई थी, उसकी किस्त के तौर पे जमा करा दी। इसी वाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हुमायूं अख्तर जो बरतानिया में लंदन में प्रैक्टिस करते हैं। एक तवील अरसे से 40 साल से ज़ायद की प्रैक्टिस है बैरिस्टर हुमायूं अख्तर की और हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं क्योंकि बैरिस्टर हुमायूं अख्तर की जो प्रैक्टिस है वो ज़मीन के जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से भी इनकी एक्सपर्टीज़ है, इमिग्रेशन के हवाले से भी इनकी एक्सपर्टीज़ है और वहाँ के जो बरतानिया के कवानीन हैं उनके हवाले से। तो हम इनसे मालूम करते हैं कि आखिर जो NCA ने जो मलिक रियाज के साथ मुआहदा किया था 190 मिलियन पाउंड की जो रकम मलिक रियाज की वो ज़ब्त कर ली थी, वो किस खाते में की थी और उस रकम को जब हुकूमत पाकिस्तान को दिया गया तो क्या वो रकम वापस हुकूमत पाकिस्तान मलिक रियाज को दे सकती थी या नहीं। बैरिस्टर हुमायूं, आप कुछ इस हवाले से कहना चाहेंगे कि कानूनी तौर पे ये किस किस्म का मुआहदा था जो पाकिस्तान के जो वुज़रा हैं, जो काबीना है, उससे भी खुफिया रखा गया था? इस मामले में मैं एज फार एज द गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन इज कंसर्न उसके बारे में तो पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन कांट हैव एनी ओपिनियन बिकॉज दिस इज़ योर इंटरनल मैटर। बट एज फार एज द ट्रांसफ़र ऑफ द मनी इज़ कंसर्न, सर अगर उर्दू में जी सर, अगर वो पैसे जो हैं वो कॉन्फिस्केट किए गए थे बाय ब्रिटेन was returned to the government of Pakistan relevant department. Whether it ended up in Malik Riaz's account या किसी और अकाउंट में, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंसर्न नहीं है क्योंकि उन्होंने गुड फेथ में ये पैसे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दिए। ठीक है, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट का तो कंसर्न नहीं है, लेकिन बतौर एक बैरिस्टर, एक कानूनदान, आप क्या समझते हैं जो NCA ने रकम वापस की थी, क्या वो रकम हुकूमत पाकिस्तान को दी थी, पाकिस्तान की आवाम को वापस की थी? और अगर उन्हें ये मालूम होता कि ये रकम वापस मलिक रियाज के अकाउंट में जाएगी तो क्या बरतानवी हुकूमत ये रकम वापस करती? आंसर इज ऑब्वियस, इज नो, दे वुडंट हैव गिवन। ये पैसे जो हैं वो उसी बंदे को आप कैसे दे देंगे जिसके पैसे आपने जब्त किए हैं? उनकी जो थी इन गुड फेथ गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन ने वो पैसे जो हैं वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान को दिए, लेकिन उसमें अगर आपने मिस इंफॉर्मेशन जो आपने गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन को दी है उसके बाद
वो पैसे मलिक रियाज के अकाउंट में आ गए या सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ गए, वो एज ए रिज़ल्ट ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन, जो कि आपने गलत अकाउंट नंबर उनको दिए गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन को, तो उसमें कसूर जो है वो तो आपका है, उसमें गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन तो आती ही नहीं है, उनका ये कंसर्न ही नहीं है. दे वर सेटिस्फाइड दैट एज फार एज द मनी जो है वो कॉन्फिस्केट हुई है वो उन्होंने राइटफुल होल्डर को भेज दी. अब यहाँ आके आपने उसको क्या किया है क्या नहीं किया है, उसमें गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन का तो कोई कंसर्न नहीं है. दिस इज़ योर इंटरनल इशू ऑफ ऑनेस्टी एंड इंटेग्रिटी विच इज़ इन डाउट. अच्छा, ये रकम थी क्या जो एनसीए ने जब्त की थी, क्या ये गैर कानूनी रकम थी, मनी लॉन्ड्रिंग की रकम थी? और अगर ये हुकूमत पाकिस्तान को दी गई थी तो आपके ख्याल में इसका असूली तौर पे इस्तेमाल कैसे होना चाहिए था? बेसिकली व्हाट हैज हैपेंड इज कि ये सर अगर उर्दू में बताएंगे तो ज़रा आसानी है. ये पैसे जो हैं ये मलिक रियाज साहब गैर कानूनी तौर पे और बग़ैर उसकी मनी ट्रेल दिए बग़ैर ये पैसे ले गए इंग्लैंड में. वहाँ उन्होंने पैसे वो डिपॉजिट कराए इन XYZ नेम, और प्रिंसिपली ये बेनिफिशरी जो थे वो मलिक रियाज साहब थे. मलिक रियाज साहब से जब पूछा गया कि भाई ये पैसे आपके पास कहाँ से आए हैं, तो ही couldn't give a satisfactory answer. उनके पास जवाब नहीं था, कोई नहीं था. तो वो फिर ये हुआ कि इट वॉज हेल्ड कि जनाब ये जो इनकम है ये एज ए रिजल्ट ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग विच ऑफ कोर्स इज लीगली एन ऑफेंस. तो उसके बाद उन्होंने वो पैसे जब्त कर लिए. जब्त करने के बाद क्योंकि ये ओरिजिनेट पाकिस्तान से हुए थे, तो गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन ने निगोशिएशन की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ कि भाई ये आपके पैसे हम आपको वापस करना चाहते हैं, हम क्या करें. तो आपने उनको अकाउंट नंबर और अदर अदर डिटेल्स दी हैं, उसके ऊपर उन्होंने अमल करके वो पैसे उनको दिए. जैसे ही वो पैसे सॉइल ऑफ ब्रिटेन से निकले हैं, उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन या ब्रिटिश ट्रेजरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म हो जाती है. अब ये आपका मसला है कि उसको आप कैसे हल करते हैं. एज फॉर इफ़ फॉर एग्ज़ाम्पल कि ये पैसे जो हैं डिसऑनेस्टली XYZ को गए हैं, तो ज़ाहिर है कि जिसके पास गए ही इज़ द पर्सन और दे आर द पर्सन वो जो नीड टू बी प्रोसिक्यूटेड. अच्छा, अब ये बताएं कि आप क्योंकि पाकिस्तानी भी हैं, सिर्फ ब्रिटिश तो नहीं है, ड्यूल नेशनल है ना साहब, तो बतौर एक पाकिस्तानी आपके ख्याल में ये पैसा जो है कहाँ इस्तेमाल होना चाहिए था? क्या ये मलिक रियाज की किस्तों की अदायगी के लिए इस्तेमाल हो सकता था? थिंकिंग फ्रॉम डिफरेंट वेयरिंग ए डिफरेंट कैप, मेरे नज़दीक ये है कि अटर डिसऑनेस्टी है. पैसे डिसऑनेस्टी है. दिस इज़ पब्लिक मनी. ये जाना चाहिए थे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में इन द नेम ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, नॉट मलिक रियाज एट ऑल. तो ये कहा जा रहा है और इमरान खान की तरफ से भी ये कहा गया बार बार कि 190 मिलियन पाउंड को अगर पाकिस्तानी हुकूमत लेने की कोशिश करती तो उसको कई साल लग जाते मुकदमाबाजी में. तो कोई ऐसी कानूनी पेचीदगी थी? There isn't any. It's all fabricated excuses and reasons. इसमें कोई वो नहीं, कोई मुश्किल नहीं थी. कोई मुश्किल नहीं था. ये एक्चुअली गवर्नमेंट जिन लोगों ने भी किया है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने तो नहीं किया ना, जिन लोगों ने भी किया है, दे लिटरली दे हैव डिफ्रॉडेड द कॉन्फिडेंस ऑफ गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन. अच्छा, ये गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन को भी धोखा दिया गया आप कहते हैं पाकिस्तान की तरफ से? Indeed. और ये इमरान खान की काबीना ने ये सब कुछ किया और काबीना के अंदर इस मुआहदे को खुफिया रखा गया, उनसे शेयर भी नहीं किया गया और मंजूरी ले ली गई. तो that is again on the face of it, it is an offence. It's a criminal offence. अब जो शहजाद अकबर हैं, मलिक शहजाद अकबर, जो कि एहतसाब के मुशीर भी थे
تو وہ بھی اب برطانیہ میں بیٹھے ہیں. تو اگر ان کے خلاف یہاں پہ کرپشن کا کیس نیب میں شروع ہو گیا ہے, نیب نے نوٹس جاری کر رکھے ہیں, وہ نہیں آ رہے, تو کیا شہزاد اکبر جو ہیں ان کو پاکستان لایا جا سکتا ہے؟ He can easily be extradited. The only thing is کہ اگر ان کے پاس برٹش نیشنلٹی بھی ہے تو اس صورت میں پھر then he has to satisfy the courts. وہاں یہ نہیں ہوتا ہے کہ جی آپ نے گورنمنٹ آف پاکستان نے یا آپ کے منسٹری آف انٹیریئر نے وہاں ایک خط لکھ دیا ہوم آفس کو اور انہوں نے ان کو پکڑا اور جہاز میں, ایسے نہیں ہوتا ہے. وہاں پر یہ ہے کہ یو ہیو ٹو فائل این اپلیکیشن بیفور دا کورٹ. مگر اگر وہ برٹش نیشنل نہیں ہیں, اگر وہ نہیں ہے تو دیر از نتھنگ ٹو اسٹاپ, وہ ڈیپورٹ کر دیں گے ان کو. دیر از نتھنگ ٹو اسٹاپ کہ اس کو ڈیپورٹ کرا لیں, ایکسٹرڈائٹ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ تو اس میں کیا کہتے ہیں انٹرپول بھی ہے اور دوسری آرگنائزیشن, بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے کہ آپ ان کو بلا سکتے, پرووائڈیڈ ایز اے سیڈ کہ وہ برٹش نیشنل نہیں. اب یہ جو سپریم کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کی رقم پاکستانی رقم میں جمع کرائی گئی ہے, 50-60 ارب روپیہ بنتا ہے, تو آپ کے خیال میں سپریم کورٹ کو یہ قسط جو ہے حکومت پاکستان کو واپس کر دینی چاہیے؟ ویسے تو وہ سارا پیسہ ہی جو ملک ریاض کے کیس میں سپریم کورٹ نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے وہ سندھ کی حکومت کا ہے یا سندھ کے عوام کا ہے, لیکن کیا یہ جو 50 ارب روپیہ جو برطانیہ سے آیا تھا, کیا سپریم کورٹ کو یہ پیسہ واپس حکومت پاکستان کے خزانے میں جمع کرا دینا چاہیے فوری طور پہ؟ آن دا فیس آف اٹ اٹ ول بی انوائز فار می کہ میں while the case is sub judice میں کوئی اوپینین دوں. ویسے دس از این انلیگل منی, تو کیا کوئی کرائم پروسیڈ جو ہے یا جو مال مقدمہ ہے وہ ملزم کی طرف سے بطور کیس کسی عدالت میں جمع کرایا جا سکتا ہے اگر اسے مال مقدمے کے طور پہ نہ سمجھا جائے اور قسط سمجھی جائے جانے کی؟ میرے لیے بڑا مشکل ہے اس کا جواب دینا ڈائریکٹ, کیونکہ میٹر از سب جوڈیس. تو لیکن یہ میٹر تو سب جوڈیس نہیں ہے کہ یہ رقم کدھر جانی ہے, یہ تو ایک قسط قبول کر لی گئی ہے سپریم کورٹ میں. آئی سپوز کہ سپریم کورٹ میں یہی تو ایشو ہے جو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا. یہ ایک ایشو ہے ہمارا امنگ ادرس. یہ شاید ایک ایشو ابھی اٹھایا نہیں گیا باقاعدہ طور پہ, کسی نے نہیں اٹھایا, اور شاید یہ سوال ضرور بینچ کی طرف سے آ سکتا ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ برطانیہ کا جو قانون ہے اس میں آپ کیونکہ ماہر قانون ہیں, پراپرٹی کی خرید و فروخت کے حوالے سے بھی آپ سارے پروسیجر کو سمجھتے ہیں, تو برطانیہ کے حکام کیسے اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ یہ جو جائیداد ہے یہ منی لانڈرنگ کے پیسوں سے خریدی گئی ہے؟ ان کے پاس کیا ایسا فارمولہ ہے؟ تو اس کا فارمولہ نہیں ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی پراپرٹی لیتے ہیں یا بینک میں پیسے رکھتے ہیں تو بینک والے بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ پیسے آپ کے پاس آئے کہاں سے. وہ جو سورس سو کالڈ منی ٹریل جو ہے نا اس کو وہ چیک کرتے ہیں. اگر یہ سے فار ایگزامپل کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے پاکستان سے پیسے لے کے آئے ہیں, تو وہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ بھائی پاکستان سے اتنی بڑی رقم اگر آپ لے کے آئے ہیں تو وہاں جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی اپروول ہے کہ نہیں ہے, یہ پیسے آپ بیگیج میں لے کے آئے ہیں یا کیسے لے کے آئے ہیں. اگر بینک ٹو بینک ٹرانسفر ہوئی ہے تو بینک یہاں پر جو ہیں انہوں نے کس اتھارٹی کے ساتھ وہ ٹرانسفر کی ہے. یہ ایک سوالات ہوتے ہیں جو کہ آپ کو سیٹسفائی کرنا پڑتے ہیں, ورنہ آپ کے پیسے ضبط ہو جاتے ہیں. اب یہ بتائیں کہ آپ کیونکہ پاکستان میں بھی کبھی کبھی پریکٹس کرتے ہیں اور پاکستان بھی آتے رہتے ہیں, تو پاکستان کے آئین کے اندر کیا ایک وزیر اعظم کو استثناء حاصل ہے کہ بطور وزیر اعظم اگر انہوں نے یا ان کی کابینہ نے کوئی بھی فیصلہ کیا ہے تو اس حوالے سے ان پہ کوئی کرپشن کا کیس نہیں بن سکتا؟ I'm not that sure کہ پرائم منسٹر کو کوئی ایگزمپشن ہے کہ نہیں ہے کرپشن نیب کے قانون. But my own view is کہ it's clear case of deception. دھوکہ دہی کا کیس, اور یہ تھنک اٹس اے فراڈ جو کہ indeed it goes without saying when you talk about deception fraud also comes as a part of it. ٹھیک ہے, part of the charge.
بہت شکریہ بیرسٹر ہمایوں اختر جو کہ لندن میں پریکٹس کرتے ہیں، پاکستان میں دورے پہ آئے ہیں، اور ابھی 18 تاریخ کو سپریم کورٹ میں بیریا ٹاؤن کے تمام کیسز لگ گئے ہیں، جس میں ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا بھی ایک کیس ہے، جس میں سپریم کورٹ نے 460 ارب روپے کی قیمت مقرر کی تھی اس زمین کی، جس زمین کو سندھ کی پیپلز پارٹی کی حکومت نے اونے پونے داموں جو ہے ملک ریاض اور بیریا ٹاؤن کے حوالے کر دیا تھا۔ تو 460 ارب کی رقم 7 سال کے اندر قسطوں میں ملک ریاض نے سپریم کورٹ کے ایک اکاؤنٹ میں جمع کرانی تھی، جو ابھی جمع ہو رہی ہے، اور 60 ارب روپے کی جو تازہ ترین رقم جو قسط ادا ہوئی ہے وہ برطانیہ سے لوٹائے گئے ان پیسوں کے ذریعے ادا کی گئی جو پیسے ملک ریاض کے نہیں تھے، وہ حکومت پاکستان اور پاکستان کے عوام کو برطانیہ کی حکومت نے واپس کیے تھے۔ یہ ایک سب سے بڑا سوال ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ 18 تاریخ کو جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس عطا من اللہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ بیریا ٹاؤن کے ان کیسوں کی سماعت کرے گا، تو کیا یہ سوال بھی اٹھے گا یا نہیں کہ برطانیہ سے وصول کی گئی حکومت پاکستان کی جو رقم ہے، کیا وہ ملک ریاض کی ایک ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی زمین کی قیمت کے طور پہ سپریم کورٹ میں جمع کرائی جا سکتی تھی یا نہیں۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔